बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। रात गए की कुछ अहम खबरें। एक सबसे बड़े इंटेलिजेंस अफसर की, जी हाँ, 3 साल तक के लिए जी उनकी मुद्दत मुलाज़मत में तौसी दे दी। जारी बात है, एक महीने में जाते जाते एक अफसर को 3 साल की तौसी। इसका मतलब है आगे कुछ प्लान भी उस अफसर के साथ कुछ नत्थी किए गए, क्योंकि जिस अफसर की मैं आपसे बात करूँ और उसकी जिस मैं इंटेलिजेंस एजेंसी की बात करूँ, उसका बड़ा किरदार है 9 मई में। उसका बहुत बड़ा किरदार है। आपके सामने रखूंगा मैं उनके किरदार को कि जिसकी बिना पे शायद उनको ये इनाम मिला, या आने वाले वक्त में स्पेशली केयर टेकिंग सेटअप में उनकी कितनी ज्यादा अहमियत है, उसकी कुछ तफसीलात हैं। शहबाज शरीफ साहब की आसिफ अली जरदारी से मुलाकात हुई, लेकिन उससे पहले जहांगीर खान तरीन से उनकी मुलाकात हुई। उस मुलाकात में क्या धमाका खेज चीजें जो मेरे तक पहुंची हैं वो आपके सामने पेश खिदमत करनी है। वो है JIT की रिपोर्ट लीक की गई है। JIT की इन्वेस्टिगेशन, एक तो इमरान खान साहब ने खुद भी बताया कि मुझे क्या सवाल किए गए थे, लेकिन उसको एक खास टिल्ट और एक्शन देके बाकायदा तौर पर मीडिया को एडवाइस किया गया कि आपने इसको इस तरीके से लेके जाना है, वो भी आपके सामने गोशे गुजार करना है। तो चीजें बड़ी जल्दी में लेके चलता हूँ और सारे के सारे टॉपिक आपके सामने पेश करता हूँ। रिक्वेस्ट ये है कि वीडियो मुकम्मल देखें, और अगर चैनल पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। हाँ, वीडियो देखने के बाद आपको ऐसा लगे कि वीडियो या हम ऐसे हैं कि आपसे रोज बात होनी चाहिए, तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले जी, नून लीग का हमेशा से ये वतीरा रहा है, और ये वतीरा है कि जो भी उनका फेवरेट होता है ना, फेवरेट जो लोग होते हैं उसको ना उसकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर देते हैं। और चाहे आउट ऑफ टर्न हो, इनका ज़्यादातर आउट ऑफ टर्न है। इसी वजह से तो इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में आपको पता है एक सर्टन लेवल पर जाके ब्यूरोक्रेसी ने इमरान खान साहब के आगे खड़ी हो गई थी। कहा जाता था कि ये उनके बच्चे जब जवान होकर बूढ़े हो रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें थी। तो ये फिर अपने साथ इंटैक्ट रखते हैं, स्पेशली नून लीग का ये वतीरा है उसको रखते हैं, और फिर कल की टास्किंग भी होती है, उनसे काम भी करवाने होते हैं। और चेयरमैन पैमरा इसकी सबसे बड़ी मिसाल है। मुद्दत हो गई उस बंदे के 60 साल गुजरे हुए, मगर उसकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी हो ही जा रही है, हो ही जा रही है, हो ही जा रही है। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल है, आज देखें ना, किसी रिटर्न ऑर्डर के बगैर इमरान खान साहब की शक्ल मना है, इमरान खान साहब का नाम लेना मना है, इमरान खान साहब की तकरीर दिखाना मना है, इमरान खान साहब का कोई इंट्रैक्शन नहीं दिखा सकते, हर चीज़ मना है। तो जो बंदा, अब जाहिर बात है, जिस बंदे की मुद्दत मुलाजमत में आप इतनी तोसी करेंगे, इतना एहसान करेंगे, तो वो उनके कहने पर रिटर्न ऑर्डर कोई नहीं है। मैं मीडिया में कोई रिटर्न ऑर्डर हमारे पास नहीं है, लेकिन हाँ, हम सब चीज़ की पाबंदी ज़रूर कर रहे हैं, क्योंकि हाँ, ये तगड़ा है। तो ऐसे ही मैं चेयरमैन पैमरा की बात की तो ये है। तो जारी बात है, कॉन्ट्रैक्ट के जरिए तोसी होती है। और अब IB, आपको पता है इंटेलिजेंस ब्यूरो, उसके चीफ हैं जी फवाद असदुल्ला खान, ये इनके अपने बंदे हैं। और फवाद असदुल्ला खान की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तोसी कर दी गई है, और एडिशनल डायरेक्टर जनरल के अहदे से डायरेक्ट तरक्की देके DGIB यानी डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो के अहदे पर इनको तैनात कर दिया गया है, और IB के अब ये सरबराह है। तो खुफिया एजेंसी के सरबराह की मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर दी गई है, बड़ी बात है सर। और ये होते हैं फेवरेटिज्म, नवाजने वाली बातें, यानी आउट ऑफ टर्न प्रमोशन, और फिर जो हकदार है उसको हक से दूर रखना। तो मेरिट का कत्ल इसे कहते हैं। मगर जाहिर बात है, इनकी प्लानिंग भी तो अखीर है ना सर। IB के बंदे से क्या क्या काम लेने होंगे। यकीनन 3 साल की मुद्दत में तोसी ऐसे तो नहीं दी होगी ना, काफ़ी टास्किंग होगी, बहुत ज़्यादा चीज़ें इनसे लेनी होंगी, बहुत ज़्यादा काम इनसे लेने होंगे। आपको बखूबी अंदाज़ा है IB किस तरह काम करती है, मेरे से बेहतर आप जानते हैं। नहीं जानते तो मैं साना 9 मई आपको बता दूँ, साना 9 मई और साना 9 मई के बाद IB का किरदार कोई भी नहीं भूल सकता, इनकी खिदमत को कोई नहीं भूल सकता। इन्होंने जो खिदमत कर दी है ना पाकिस्तान की, वो कोई नहीं भूल सकता। सिर्फ इतना बता दूं, इनकी मौजूदगी में, चाहे लिबर्टी से हो, चाहे GHQ के गेट तक हो, चाहे मियाँ वाली तक हो, ये तमाम वाक़यात इनकी मौजूदगी में हुए। ये IB की कारकर्दगी, इन्होंने सब कुछ अपनी आंखों के सामने होते देखा। तभी तो कहते हैं एक बड़ी इन्वेस्टिगेशन अगर क्रिएट होगी 9 मई के हवाले से, तो वो उसके सामने बहुत सी चीज़ें सामने आएंगी। तो जाहिर बात है, जब इतने काम किए तो 3 साल की तोसी बनती है, और इस तरह के काम मजीद लेने हो तो 3 साल की तोसी बनती ही बनती है। तो रात को शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई आसिफ अली जरदारी साहब से, लेकिन उस जरदारी साहब से मुलाकात से पहले एक और मुलाकात हुई थी। वो उनकी हुई थी जहांगीर खान तरीन से मुलाकात। ये मुलाकात बहुत ज़रूरी थी, और जहांगीर खान तरीन साहब मॉडल टाउन में उनकी मुलाकात हुई है, और पावर शेयरिंग के हवाले से चीज़ें तय हुई हैं, क्योंकि चीज़ों में कुछ डेडलॉक था ना। आपने देखा होगा कि ओन चौधरी वगैरह, और स्पेशली ओन चौधरी साहब और लंगड़ियाल साहब, इन्होंने मामले खसूस की हैसियत से इस्तीफ़ा देने के लिए कहा था कि हम इस्तीफ़ा दे रहे हैं, और ये बात की थी। और उसके बाद दीगर अफराद जो है अब आस्ता आस्ता हुकूमत की ढोलकी बजाना शुरू हुए थे JKT की पार्टी के, इस्तेकाम पार्टी के हवाले से। तो अब जारी मुलाकात बहुत ज़रूरी थी, तो जिसके बाद शहबाज शरीफ को खुद मैदान में आना पड़ा था। और फिर बाद में बयान भी आ गया दोनों का, जी लंगड़ियाल साहब का भी और ओन चौधरी साहब का, कि जी हम इस्तीफ़ा नहीं दे रहे मुशीर की हैसियत से, मामले खसूसी की हैसियत से, अब हम टेन्योर पूरा करेंगे। मतलब चीज़ें अब तय की जा रही हैं, ये तो है। फिर जरदारी साहब से शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है, और उस मुलाकात में ये तय पाया कि असम्बलियाँ वक्त पर तहलील होंगी। ओके,
اگست کا دوسرا ہفتہ سینئر سیاستدان ہی بطور نگران وزیر اعظم ہوگا، بیوروکریٹ کو نہیں نگران وزیر اعظم رکھیں گے. یہ بھی اہم اور بڑی خبر ہے. اور یہ بھی دیکھتے ہیں، اب دیکھتے ہیں کون ہے سینئر سیاستدان جس کو نگران وزیر اعظم رکھنا ہے. ڈیفینیٹلی ان کا اپنا ہی ہوگا، کسی ایک کا اپنا ہوگا یا ان دونوں کا اپنا ہوگا. تو بہرحال اس پہ ہے. لیکن اصل مدعا میں آپ کو بتاؤں، اصل مدعا ہے نگران وزیر اعظم کی کابینہ میں نگران وزراء کا. اگر میں آپ کو جو چیزیں میرے تک آ رہی ہیں میں پہنچا دوں، اگر تھوڑا کنفرم ہو جائے تو بتاؤں. ایسے ایسے بندے کا نام آ رہا ہے نا سر، اور ایسا ایسا لگ رہا ہے نا اس پہ، میں آپ کو کیا بتاؤں کس کس کا نام کی آفر ہے. میں بتا رہا ہوں کہ جو نگران کیبنٹ کے اندر رہنا چاہ رہا ہے، جو باتیں ہیں. نہیں تو گورنر آپ کو کے پی کے اندازہ ویسے ہی ہے بہت زیادہ. تو بڑے بڑے نام آ رہے ہیں کہ کون کون سا بندہ اس کے اندر ہو سکتا ہے نگران وزیر کے طور پہ. تو اس پہ ساری بات ہو رہی ہے. اب آ جاؤں اس اہم ترین خبر ایک اور. عمران خان صاحب نے ظاہر بات ہے 2 روز پہلے عمران خان صاحب خود پیش ہوئے تھے جے آئی ٹی کے سامنے، اور وہ پیش ہونا بھی تھا. کون کون سے ان سے سوال پوچھے گئے، عمران خان صاحب نے ان کے جواب بھی بتائے، اور پھر خود گفتگو کرتے ہوئے میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے ان کو بتایا بھی مجھ سے کون کون سے سوال کیے گئے. اور ان کا عمران خان صاحب کا لب و لہجہ بھی بتا رہا تھا کہ کون کون سے سوال پوچھے گئے اور وہ جے آئی ٹی کے متعلق کیا سمجھتے ہیں نا. اور مزے کی بات دیکھیں، جے آئی ٹی کے سامنے سابق وزیر اعظم پیش ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ رسپیکٹ تو ہے نا. اور پولیس کی بائسنس دیکھیں کہ یہ خود کتنے نیوٹرل ہیں، یہ بھی دیکھ لیں. اور باقاعدہ کانفیڈینشیل ہوتا ہے جب کوئی جی آئی ٹی کے اندر پیش ہوتا ہے، تو باقاعدہ ایک صحیح اور عجیب و غریب طریقے سے، یعنی صحیح میں کوشچن مارک کے ساتھ کہہ رہا ہوں، عمران خان صاحب کی جی آئی ٹی کی پیشی کو باقاعدہ طور پر پیش کیا گیا، لیک کیا گیا. نہ صرف لیک کیا گیا، ڈان کے آصف صاحب کے نام سے کیا گیا، لیک کیا گیا. اور لیک کرنے کے بعد اس کو باقاعدہ میڈیا پہ مینیج کیا گیا کہ آپ نے اس کو اس طریقے سے رپورٹ کرنا ہے. اور یہ حالت ہے. اور باقاعدہ طور پہ عمران خان صاحب نے خود بھی بتایا تھا کہ مجھ سے کیا کیا سوال کیے گئے. لیکن یہاں جب تک ٹرائل ہوتا ہے عام طور پر یہ چیزیں کانفیڈینشیل ہوتی ہے، مگر جب چلان پیش کیا جائے اس وقت بتایا تھے کہ جے آئی ٹی کے اندر کیا بات ہوئی. جب عدالت میں ہوتی ہے، جب نامزدگیاں ہوتی ہیں، جب ٹرائل کے دوران ہوتی ہے، اس وقت ہوتا ہے، تب تک تو کانفیڈینشیل ہونا چاہیے. لیکن نہیں بھائی، یہاں پوری گیم بڑے زبردست طریقے سے سیٹل ہے. 1 مہینے کا سے بھی کم کا وقت ہے، مقابلہ کم ہے، وقت بہت زیادہ ہے اور وقت کم ہے. تو باقاعدہ سٹوری لیک کی گئی اور اس کو اپنے انداز سے میڈیا کو پابند کیا گیا، ریڈیو تک پہ، کہ آپ نے اسی طریقے سے لے کے جانا ہے. پوری کریکٹر اسیسینیشن کرنی تھی عمران خان صاحب کی، وہ کرنے کی بھرپور کوشش کی، مگر ایسے تھوڑی ہوتا ہے سر. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب نے جے آئی ٹی میں کہا کہ میری حکومت آئے گی تو جو انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کا سب کو جواب دینا ہوگا. لیکن یہ گائیڈ کیا گیا میڈیا کو، آپ نے اس کو ایسے نہیں، اس طرح کہنا ہے کہ عمران خان صاحب نے جے آئی ٹی کو دھمکیاں دی ہیں اور ٹلڈ کیا باقاعدہ طور پر کہ جب میں وزیر اعظم بنوں گا تو آپ سب کو کارروائیوں کا جواب دینا ہوگا. حالانکہ عمران خان صاحب نے ایسے بات نہیں کی تھی. ٹھیک ہے، مگر کہا ہے کیونکہ مجھے جب کاپی پیسٹ ہو گیا نا تو پھر میں کروں، جب سما پہ بھی یہ چل رہا ہے، جیو پہ بھی یہ چل رہا ہے، اور ایکسپریس پہ بھی یہ چل رہا ہے، نیو پہ بھی یہ چل رہا ہے، تو پھر میں کہوں گا نہیں، ایک ہی بندہ ہے جس نے اسکرپٹ لکھ کے دیا. تو بہرحال جواب دینا پڑے گا. اور انتخابی کارروائی کی عمران خان صاحب نے باتیں کی اور یہ سب چیزیں باقاعدہ کی. 50 منٹ کے عمران خان صاحب کا انٹرویو تھا جس پہ 35 سوالات تھے. ایک سوال یہ بھی کیا کہ آپ لوگ کنٹونمنٹ کیوں گئے تھے، تو جواب عمران خان صاحب نے دیا تھا جب مجھے کمانڈر گرفتار کیا، رینجرز کے کمانڈر فوجی افسر ہوتے ہیں نا جی، کمانڈر نے مجھے گرفتار کیا ہو تو لوگوں نے وہیں جانا تھا نا. تو یہ انہوں نے کہا، تو کسی پولیس اسٹیشن میں تو جانا نہیں تھا. تو اس کا بھی انہوں نے بڑا ٹیڑھا میڑھا کر کے جواب دے گا جی بھائی ہاں یہ سب پوری پلاننگ کے ساتھ ہوا تھا اور یہ تھا. تو دیکھا عمران خان صاحب کو ویڈیوز بھی دکھائی گئی اور عمران خان صاحب کو تصاویر بھی دکھائی گئی، لیکن عمران خان صاحب نے ماننے سے انکار کر دیا اور اٹھ کے چلے گئے. یہ بڑی بات ہے، عمران خان صاحب نے ماننے سے انکار کر دیا اور اٹھ کے چلے گئے. تو یہ پوزیشن ہے سر، کوئی کیا کہہ رہا ہے اور یہ بتا کیا رہے ہیں. اور یہ اس حد تک گر چکے ہیں. افسر بھی اگلے چاہیے، ان کو 1 مہینے ہے لیکن اگلے 3 سال کے لیے ان کو اپنے انشورنس چاہیے اور ایشورنس چاہیے، اور اس بنا پر یہ کام کر رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.